वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 18 मई 2026 बरोज़ पीर कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़, बुर्ज हमल। आज कोई अच्छी खबर आपकी परेशानियों को कम करेगी। आपको इस मसरूफ़ शेड्यूल से भी राहत मिलेगी जिसका आप कुछ अरसे से सामना कर रहे हैं। आप अपनी सोच और समझ से हर मसले का हल कर सकेंगे। आज दिन एतमाद बढ़ाने वाला होगा। अमली बने, क्योंकि कुछ लोग अपने खुद गर्जी के लिए आपका इस्तेहसाल कर सकते हैं। ख़वातीन को चाहिए कि वो अपने ससुराल वालों के साथ खुशगवार ताल्लुकात रखें। बाज़ औक़ात आपका गुस्सा और नामुनासिब अल्फाज का इस्तेमाल ताल्लुकात को नुकसान पहुँचा सकता है। आज आप नया कारोबार शुरू करने का मंसूबा बना सकते हैं, ताहम चैलेंजेस और मुश्किलात बरकरार रहेंगी। छोटे कारोबार से वाबस्ता अफराद आज अच्छा मुनाफा देख सकते हैं। मुलाजमीन के मशवरे पर तवज्जो दें, आपको एक मुनासिब हल मिल सकता है। काम एक नई सिमत लेगा। ख़ानदान के अफराद के साथ तफरी और रात के खाने के लिए वक्त गुजारने से ताल्लुकात में बेहतरी आएगी। मोहब्बत के रिश्ते भी करीब होंगे। सेहत का कोई भी मसला जो कुछ अरसे से जारी है, इसमें बेहतरी आएगी। आज आप सेहतमंद और तवाना महसूस करेंगे। आज का खुशकिस्मत रंग बादामी, जबकि लिखी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपकी सच्ची मोहब्बत के साथ वक्त गुजारना आपकी तरजीह होगी, क्योंकि आपका साथी इस वक्त आपको बेपनाह सुकून फराहम करेगा। आप अच्छी तरह जानते हैं कि कोई रिश्ता खुद से नहीं बनता, आपको इसकी परवरिश करना होगी। अपने साथी को आज दुनिया के सबसे ख़ास शख्स की तरह महसूस करने की पूरी कोशिश। टॉरस, बुर्ज सौर। मौजूदा सियारों की पोजीशन आपके लिए साजगार हालात पैदा कर रही है। आप ज़रूरतमंदों की मदद के लिए आगे आएंगे, जिससे आपको सुकून मिलेगा। तुलबा को मुसाबकती कोशिशों में कामयाबी मिल सकती है। मजहबी और रूहानी सरगर्मियों में वक्त गुजारने से आपके हौसले बुलंद होंगे। जज्बात की बुनियाद पर फैसले करने से गुरेज़ करें। किसी को रकम उधार देने से गुरेज़ करें, क्योंकि इसकी वापसी के इम्कानात बहुत कम हैं। अपने सख्त अल्फाज पर काबू रखें। नौजवानों को आगे आने वाले चैलेंजेस का अंदाज़ा लगा कर ही आगे बढ़ना चाहिए। ज़ाती वादे आपको अपने काम की जगह पर ज़्यादा वक्त देने से रोकेंगे, लेकिन आपके अमले और मुलाजमीन के मुकम्मल तामुन से मामलात हमवार रहेंगे। मुलाजमत में रहने वालों को सरकारी सफ़र करने की ज़रूरत पड़ सकती है, जो मुस्तकबिल में फ़ायदेमंद साबित होगी। इस दवाजी ज़िंदगी खुशगवार गुजरेगी। मोहब्बत के रिश्ते को शादी में बदलने के लिए ख़ानदान की इजाज़त लेने के लिए वक्त अच्छा है। आज सेहत अच्छी रहेगी। मौजूदा आबो हवा और आलूदगी से महफूज रहना ज़रूरी है। पेशाब के इन्फेक्शन का मसला हो सकता है। आज का खुशकिस्मत रंग जामनी, जबकि लिखी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज अपने साथी के साथ जज्बाती तौर पर जुड़ने का बेहतरीन वक्त है, इसलिए अपने हकीकी एहसासात से इन्हें आगाह करें। आज आपका अमली नुक्ता नज़र आपके ताल्लुकात में मोहब्बत के इजहार का एक अहम तरीका होगा। छोटी लेकिन मायने खेज़ चीज़ें करने से आपके साथी के साथ आपका रिश्ता मजबूत होगा। ये दिन आप दोनों को अपने तवील मुद्दती अहदाफ पर बात करने का मौका भी फराहम करेगा। जमनाई, बुर्ज जोज़ा। आज आपको सोशल मीडिया या फ़ोन के ज़रिए अहम मालूमात मिल सकती हैं। आज काम का बोझ बहुत ज़्यादा रहेगा, लेकिन तमाम काम वक्त पर मुकम्मल होने और कामयाबी हासिल करने के साथ थकावट आप पर हावी नहीं होगी। जोश व खरोश बरकरार रहेगा। घर में मेहमान भी आ सकते हैं। ज़्यादा की ख्वाहिश और जल्दबाजी नुकसानदेह हो सकती है, इसलिए आपके लिए बेहतर होगा कि आप मौजूदा हालात पर मुतमिन रहें। आप अपने बच्चों की तालीम या कैरियर के बारे में फ़िक्रमंद हो सकते हैं। किसी भी हुकूमती ज़ाब्ते की खिलाफ वर्जी ना करें। सब्र को बरकरार रखें। कारोबार में कुछ मुश्किलात आएंगी। वक्त के मुताबिक ढालने के लिए आपको अपने अंदाज में लचकदार होने की ज़रूरत है। आप आज कोई भी ज़ेर इल्तवा अदायगी वसूल कर सकते हैं। मार्केटिंग से मुतल्लिक कामों में एहतियात की ज़रूरत है। आज आपके दफ्तरी अमले की मेहनत से काम में तेज़ी आएगी और प्रोडक्शन में इजाफा होगा। ख़ानदान के अफराद के दरमियान ताल्लुकात मोहब्बत भरे रहेंगे। किसी अजीज़ दोस्त से मुलाकात खुशगवार यादें ले आएगी। मनफी माहौल में सब्र और तहम्मुल को बरकरार रखना बेहतर है। दूसरी सूरत में आपकी कारकर्दगी मुतासिर हो सकती है। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान, जबकि लिखी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा।
आज आप अपने साथी के लिए दिल खोल कर देखेंगे। खुली और ईमानदाराना बातचीत आपके रिश्ते की बुनियाद है, लेकिन बाज़ औक़ात अल्फाज काफ़ी नहीं होते। आज आप इस बात से मुतमईन होंगे कि आज आपने मुमकिन तौर पर पेचीदा सूरत हाल से कैसे निपटा। अपने जज्बात का इजहार आपके ताल्लुकात को मजबूत करेगा। कैंसर, बुर्ज सरतान। अपने अहम मंसूबे दिन के शुरू में बनाएं, आप इनको पूरा करने के काबिल हो जाएंगे। कुछ लोग आपके काम में मुदाखलत कर सकते हैं, लेकिन इससे आपकी कारकर्दगी पर मनफी असर नहीं पड़ेगा। नौजवान अपने मकासद को हासिल करने में तजर्बाकार शख्स की मदद से फ़ायदा उठा सकते हैं। उस दौरान सफ़र करना नुकसानदेह हो सकता है। अपने अज़म को पूरा करने में जल्दी ना करें। गैर ज़रूरी कामों पर ज़रूरत से ज़्यादा खर्चा आपका बजट ख़राब कर सकता है। अपने वसाइल से ज़्यादा कर्ज़ लेने से गुरेज़ करें। अपने अखराजात को कंट्रोल करना ज़रूरी है। आज कारोबारी सरगर्मियाँ खुश असलूबी से चलती रहेंगी, ताहम अपने मुखालफिन की सरगर्मियों पर नज़र रखें। आज आपके कारोबारी मंसूबे लीक होने से नुकसान हो सकता है। आपके काम के बोझ में मतलूबा तब्दीली खुशी लाएगी। अपने काम से मोहतात रहें। घर में पुरसुकून और खुशी का माहौल रहेगा, जिनसे मुखालिफ के दोस्त से मुलाकात होगी और पुरानी यादें ताज़ा हो जाएंगी। ब्लड प्रेशर और शुगर के मरीज़ किसी किस्म की लापरवाही से गुरेज करें। दबाव वाले हालात से बचें। आज का खुशकिस्मत रंग गुलाबी, जबकि लकी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि कैंसेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज अपने साथी के साथ जज्बाती तौर पर जुड़ने का बेहतरीन वक्त है, इसलिए अपने हकीकी एहसासात से इन्हें आगाह करें। आज आपका अमली नुक्ता नज़र आपके ताल्लुकात में मोहब्बत के इजहार का एक अहम तरीका होगा। छोटी लेकिन मायने खेज़ चीज़ें करने से आपके साथी के साथ आपका रिश्ता मजबूत होगा। ये दिन आप दोनों को अपने तवील मुद्दती अहदाफ पर बात करने का मौका भी फराहम करेगा। लियो, बुर्ज असद। आज आपको किसी सीनियर मेंबर की तरफ से पसंदीदा तोहफ़ा मिल सकता है। आपका मस्बत रवैया आपकी शख्सियत को निखारेगा। आप एक अहम फ़ैसला करेंगे और अपनी सलाहियतों के साथ मुश्किल कामों को भी आसान दिखाई देंगे। नौजवान अपने मुस्तकबिल के लिए होशियार रहेंगे। छोटी छोटी बातों को अपने ससुराल के साथ ताल्लुकात को ख़राब ना होने दें। ज़रूरत से ज़्यादा काम का बोझ तलखी और चिड़चिड़ेपन का बाइस बन सकता है। ख़ानदान के बुज़ुर्गों की सेहत के बारे में चौकस रहें। हर मुश्किल को सब्र से हल करें। मुनज़्ज़म काम के माहौल को बरकरार रखना मुश्किल हो सकता है। जायदाद से मुतल्लिक़ कारोबार में एहतियात की ज़रूरत है। कागज़ी कार्रवाई को एहतियात से हैंडल करें। शराकतदारी के मंसूबों को अमली जमा पहनाने के लिए वक्त अच्छा है। ख़ानदानी माहौल खुशगवार रहेगा। किसी अजीज़ दोस्त से मुलाकात या बातचीत के नतीजे में ख़यालात का खुशगवार तबादला होगा। अपने आराम और देखभाल के लिए वक्त निकालें। थकावट और तनाव जिस्मानी कमज़ोरी का बाइस बन सकता है। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद, जबकि लकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि लियोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आप मोहब्बत के एक छोटे से इशारे से अपने प्यारे का दिन रोशन कर सकते हैं। इस तरह के छोटे इशारे आपके साथी के साथ जुड़ेंगे और इन्हें आपके रोमांस को परवान चढ़ाने के लिए इसी तरह की कोशिश करने की तरगीब देंगे। ये छोटे इशारे न सिर्फ ताल्लुकात में जान डालेंगे, बल्कि तमाम इख्तलाफात को भुलाने और मुआफ़ करने की राह भी हमवार करेंगे। विर्गो, बुर्ज सुमला। आज के सियारों की पोजीशन किसी भी अहम काम की बुनियाद रखने के लिए साजगार है। अपने माली मामलात को अच्छी तरह से संभालें, क्योंकि वो फ़ायदेमंद हो सकते हैं। आज का दिन इस परेशानी और तनाव से भी निजात दिलाएगा जो कुछ अरसे से जारी है। आज आप अपने दिमाग में इस्तेहकाम और अपने काम में वजाहत महसूस करेंगे। कहीं भी सरमायाकारी के लिए वक्त साजगार नहीं है, इसलिए इसे अभी के लिए मुलतवी करना ही बेहतर रहेगा। किसी भी मनफी सूरत हाल में एतमाद बरकरार रखें और हालात का मुकाबला करें। तलबा घर में कुछ मसाइल की वजह से अपनी पढ़ाई पर तवज्जो नहीं दे सकेंगे। अगर आप शराकतदारी की मनसूबाबंदी कर रहे हैं तो एहतियात से तमाम मामलात पर बात करें। ये मशवरा दिया जाता है कि आप अपने कारोबारी मसाइल को तजर्बाकार और मारूफ अफराद के साथ शेयर करें। आज आपको मुमकिन तौर पर हल मिल जाएंगे। अपने अमले की सरगर्मियों की निगरानी करें। दोस्तों से मुलाकात आज आपको ज़हनी तौर पर पुरसुकून महसूस करने में मदद देगी। काम का ज़्यादा बोझ टांगों में दर्द और थकावट का सबब बन सकता है। इस बात को यकीनी बनाएं कि आपको वक्तन फ़वक्तन मुनासिब आराम मिले। आज का खुशकिस्मत रंग सुरख, जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि विरगोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा।
آج آپ اپنے ساتھی کے لیے ٹھوس اور عملی طریقوں سے اپنی محبت کا اظہار کریں گے۔ چھوٹی چھوٹی باتوں پر توجہ دینا آپ کے رشتے کی بنیاد کو مضبوط کرے گا۔ آج آپ کی سمجھ کو گہرا کرے گا۔ اپنے فرینڈ کے ساتھ ایسی سرگرمیوں کی منصوبہ بندی کریں جو نہ صرف آپ کے تعلقات کو مضبوط کریں گے بلکہ آپ کی صحت کو بھی بہتر بنائیں گے۔ لبرا، برج میزان۔ آج ایک منافع بخش وقت ہے، زیر التوا کام مکمل ہو جائیں گے اور ادائیگی آسانی سے ہو سکتی ہے۔ تھوڑا سا عملی ہونا ضروری ہے۔ پہلے اپنی سرگرمیوں پر توجہ دیں، پھر دوسروں کے لیے وقت نکالیں۔ گھر کی دیکھ بھال سے متعلق منصوبے بھی بنائے جائیں گے۔ مالی لین دین میں مشغول ہونے سے پہلے اچھی طرح سے سوچیں۔ اپنے حریفوں کی سرگرمیوں سے لا علم نہ ہوں۔ پڑوسیوں کے ساتھ معاشرے سے متعلق مسائل کے حوالے سے تنازعات ممکن ہیں۔ اپنے بچوں کو مناسب وقت دینا بھی ضروری ہے۔ آج آپ کو کام پر کچھ چیلنجز اور مسائل کا سامنا کرنا پڑے گا، لیکن آپ انہیں اپنی ہمت اور عزم کے ساتھ حل کریں گے۔ جائیداد سے متعلق معاملات کے لیے اپنے کاغذی کارروائی کو احتیاط سے چیک کریں۔ کام پر ساتھیوں کے معاملات میں مداخلت سے گریز کریں۔ گھر کا ماحول خوشگوار اور پرسکون رہے گا۔ آج آپ کسی پرانے دوست سے ملیں گے۔ تیزابیت کو دور کرنے کے لیے دیسی علاج استعمال کریں۔ بھاری اور بھرپور کھانے کھانے سے پرہیز کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ پیلا جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آپ کو آج اس وقت کسی دلچسپ شخص سے ملنے کا امکان ہے، لیکن یاد رکھیں آہستہ آہستہ آگے بڑھنا بہتر ہے۔ مضبوط رشتہ بنانے کے لیے وقت اور سمجھ دونوں بہت ضروری ہیں۔ محبت کے اس سفر میں صبر اور استقامت کو برقرار رکھیں۔ یہ وقت ہے کہ آپ نئے تعلقات استوار کریں اور پرانے تعلقات کو درست کریں۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج آپ کا خود اعتمادی آپ کے لیے نئے امکانات پیدا کر رہا ہے۔ معزز افراد کی صحبت میں آپ مستقبل کے بہت سے منصوبوں کو پورا کر سکیں گے۔ آج خاندان کسی اچھی چیز کا منصوبہ بنائے گا اور خوشگوار ماحول ہوگا۔ اس وقت کہیں بھی پیسہ لگانا نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ بچوں سے بہت زیادہ توقعات رکھنا اور ان پر پابندیاں لگانا رشتوں میں دوری پیدا کر سکتا ہے۔ اپنی شخصیت میں پختگی پیدا کریں۔ نوجوانوں کو اپنے مقاصد کے حصول پر زیادہ توجہ دینا ہوگی۔ آج کاروبار منافع بخش رہے گا۔ توسیع منصوبوں کے لیے قرض لینے پر دوبارہ غور کرنا ضروری ہے۔ آج آپ کو کچھ نئے معاہدے اور منافع ملے گا۔ عملے کے ساتھ ہم آہنگی کرنا مشکل ہو سکتا ہے۔ خاندان کے افراد کے درمیان جاری کسی بھی شکایت کو حل کیا جائے گا اور تعلقات مزید ہم آہنگ ہو جائیں گے۔ اپنے ساتھی کو تحفہ ضرور دیں۔ آج آپ کی صحت ٹھیک رہے گی، لیکن زیادہ کام کرنے سے گریز کریں۔ اس وقت کے دوران مضبوط مدافعتی نظام کو برقرار رکھنا بہت ہی ضروری ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ آسمانی نیلا جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کے ساتھی کے ساتھ کھلی اور ایماندارانہ بات چیت بہت اہم ہوگی۔ اپنے جذبات کا اظہار آپ کے درمیان تعلق کو مضبوط بنا سکتا ہے۔ کسی بھی طاقت کی جدوجہد سے دور رہنے کی کوشش کریں جو پیدا ہو سکتی ہے۔ اس کی بجائے اعتماد پیدا کرنے اور جذباتی قربت کو فروغ دینے پر توجہ دیں۔ سنگلز کے لیے آپ اپنے آپ کو کسی ایسے شخص کی طرف متوجہ پا سکتے ہیں جس کی موجودگی مضبوط ہو۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ ذاتی اور پیشہ ورانہ منصوبوں کو عملی جامہ پہنانے کے لیے وقت موزوں ہے۔ یہ منصوبے مستقبل میں سود مند ثابت ہوں گے۔ آج آپ امن و سکون حاصل کرنے کے لیے تخلیقی سرگرمیوں میں دلچسپی لیں گے۔ آج آپ اپنی شخصیت کو نکھارنے کا عزم بھی کر سکتے ہیں۔ غیر ضروری بات چیت کو فروغ دینے کی بجائے کام سے متعلق مضبوط روابط برقرار رکھنا بہتر ہوگا۔ ہوشیار رہیں کہ آپ کی باتوں اور برتاؤ سے کسی کی دل آزاری نہ ہو۔ یہ صبر اور پرسکون رہنے کا وقت ہے۔ آج آپ کاروباری معاملات میں مصروف رہیں گے اور آپ کا کاروبار توقع کے مطابق ترقی کرے گا۔ ادائیگی جمع کرنے اور مارکیٹنگ سے متعلق کاموں کے لیے آج کا دن سازگار ہے۔ آج آپ کے مالی حالات بہتر ہوں گے۔ امپورٹ ایکسپورٹ سے متعلق کاروبار آج قدرے سست رہیں گے۔ میاں بیوی کے درمیان خوشگوار رشتہ قائم رہے گا۔ اپنے ساتھی کے ساتھ تفریح پروگراموں کی منصوبہ بندی کریں یا لمبی ڈرائیو پر جائیں۔ تیزابیت اور پیٹ کی چربی آپ کو پریشان کر سکتی ہے۔ تلے ہوئے کھانے کھانے سے پرہیز کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ کریم جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔
آج آپ کے رشتوں میں بے ساختہ اور ایڈونچر کا احساس بڑھے گا۔ اگر آپ شراکت داری میں ہیں تو یہ آپ کے معمول کے معمولات سے باہر نکل اور آپ کی روح کو پرجوش کرنے والی سرگرمیوں میں شامل ہونے کا بہترین وقت ہے۔ حیرت انگیز طور پر باہر جانے کا منصوبہ بنائیں یا مل کر کچھ نیا کرنے کی کوشش کریں۔ مشترکہ تجربات کا سنسنی آپ کے بانڈ کو مضبوط کرے گا۔ کیپریکارن، برج جدی۔ آج دن کا زیادہ تر حصہ سماجی اور مذہبی سرگرمیوں میں گزرے گا۔ آپ کے کام کو سراہا جائے گا۔ رشتہ داروں اور پڑوسیوں سے تعلقات بہتر ہوں گے۔ جاری مالی مسائل کسی سینئر کی مدد سے حل ہو سکتے ہیں۔ دن کے آخری حصے میں حالات کچھ ناسازگار ہو سکتے ہیں، اس لیے چوکنا رہنا ضروری ہے۔ آج کہیں بھی پیسہ لگانے سے گریز کریں کیونکہ وقت سازگار نہیں۔ کسی کے ساتھ تعلقات خراب کرنے سے گریز کریں۔ طلباء کو اپنی پڑھائی پر زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ اپنے کاروبار سے متعلق جلد بازی میں کوئی فیصلہ نہ کریں۔ اپنے ورک فلو میں تبدیلیوں کے لیے کسی بھی منصوبے پر احتیاط سے بات کریں۔ اگرچہ کچھ مندی واقع ہو سکتی ہے لیکن آپ کی موجودہ کوششوں کے مستقبل قریب میں مثبت نتائج برآمد ہوں گے۔ گھر میں پرامن، ہم آہنگی اور خوشی کا ماحول رہے گا۔ غیر ازدواجی تعلقات آپ کے امیج کو داغدار کر سکتے ہیں۔ آج آپ کو صحت کے کسی بھی دائمی مسائل سے راحت ملے گی لیکن موجودہ موسم کی وجہ سے صحت سے متعلق احتیاط کرنا بے حد ضروری ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ اپنے ساتھی کے ساتھ مستقبل کے بارے میں اہم معاملات پر بات کرنے کا اچھا وقت ہے۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کی کسی مستحکم شخص کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں۔ یہ آپ کے لیے ایک گہرا اور بامعنی رشتہ استوار کرنے کا بہترین دن ہے۔ ایکویریس، برج دل۔ آج آپ کے بزرگوں کی مہربانی سے آپ کی کوئی خواہش پوری ہو سکتی ہے۔ آپ گھر میں کوئی اچھی یا مبارک تقریب انجام دینے کا منصوبہ بنائیں گے۔ اگر کوئی ذاتی کام باقی ہے تو آج ہی اس پر کام کریں، کامیابی کا امکان ہے۔ کام اس سے زیادہ نہ لیں جتنا آپ سنبھال سکتے ہیں۔ وقت بدلنے کے ساتھ تھوڑا خود غرض ہونا بھی ضروری ہے۔ اپنے بھائیوں کے ساتھ خوشگوار تعلقات قائم رکھنا آپ کی ذمہ داری ہے۔ آپ کو ذاتی معاملات کی وجہ سے آج کا سفر ملتوی کرنا پڑ سکتا ہے۔ ایک نیا کاروباری منصوبہ شروع ہو سکتا ہے جو منافع بخش ثابت ہوگا۔ تفصیلی منصوبوں پر دوبارہ غور کرنا ضروری ہے۔ کام کرنے والی خواتین کو اپنی صلاحیتوں کے اظہار کا موقع ملے گا۔ کام پر کوئی بھی بڑا یا چھوٹا فیصلہ کرتے وقت ہمیشہ اعلیٰ افسران سے مشورہ لیں۔ شادی شدہ جوڑے محبت اور اعتماد برقرار رکھیں گے۔ غیر متوازن خوراک اور نیند کی کمی کی وجہ سے سر کا درد بڑھ سکتا ہے۔ یہ آپ کے روزمرہ کے معاملات میں خلل ڈالے گا۔ آج کا خوش قسمت رنگ بادامی جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ اپنی محبت کی زندگی میں ایک نئی توانائی اور ہلکا پن محسوس کریں گے۔ یہ آپ کے ساتھی کے ساتھ مشترکہ سرگرمیوں میں مشغول ہونے کا وقت ہے جو آپ کے رشتے کو مزید پرلطف اور پرجوش بنائے گا۔ ایسی سرگرمیوں میں مشغول ہوں جو فکری نشوونما کو فروغ دیتی ہیں، جیسے آرٹ، موسیقی یا مراقبہ، جو آپ کو ایک دوسرے کے قریب لائیں گے۔ پائسیز، برج ہود۔ سماجی سرگرمیوں اور سماجی کاموں کے لیے اپنے مصروف شیڈول میں سے کچھ وقت ضرور نکال لیں۔ اس سے آپ کے رابطوں کا دائرہ بڑھے گا اور عزت ملے گی۔ اگر آپ کسی خاص مقصد کے لیے قرض لینے کا منصوبہ بنا رہے ہیں تو آج آپ کا مسئلہ حل ہو سکتا ہے۔ طلباء اپنی پڑھائی پر زیادہ توجہ دیں گے۔ تعلقات بناتے وقت ایک عملی نقطہ نظر کو برقرار رکھیں۔ منفی رجحانات والے لوگوں سے محفوظ فاصلہ برقرار رکھنا بہتر ہے۔ آج آپ کی آمدنی میں اضافہ ہوگا لیکن اخراجات بھی زیادہ ہوں گے۔ آج آپ کے مصروف شیڈول کی وجہ سے اپنے خاندان کے لیے وقت نکالنا مشکل ہو جائے گا۔ ذاتی وعدے آپ کو اپنی پیشہ ورانہ سرگرمیوں پر توجہ مرکوز کرنے سے روکیں گے، تاہم ساتھیوں اور ملازمین کا مناسب تعاون اس بات کو یقینی بنائے گا کہ آپ کے کام کو نقصان نہ پہنچے۔ ملازمت کرنے والوں کو اعلیٰ افسران کی ناراضگی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ آج آپ کے شریک حیات کے ساتھ کسی چھوٹی بات پر غلط فہمی ہو سکتی ہے۔ باہمی گفت و شنید سے اسے آسانی سے حل کیا جا سکتا ہے۔ آج ضرورت سے زیادہ تناؤ کی وجوہات سے بچنا ضروری ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔
اگر آپ سنگل ہیں تو آپ کسی ایسے شخص کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں جو روحانی یا فنکارانہ مزاج رکھتا ہو۔ یہ گہری غربت پیدا کرنے کے لیے بہترین وقت ہے۔ اپنے دل کی بات سنیں اور خاص لمحات سے لطف اندوز ہوں جو ایک نئے رشتے کا باعث بن سکتے ہیں۔ آج آپ کی حساسیت اور موافقت آپ کو خصوصی رابطوں کی طرف لے جائے گی۔